अली अमीन गंडापुर, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, वो उनसे इस्तीफ़ा ले लिया गया है। इमरान खान साहब ने उनसे इस्तीफ़ा ले लिया, जो 3 घंटे की मुलाकात हुई। काफ़ी दिनों से वो अवॉइड कर रहे थे, इमरान खान साहब के पास नहीं जा रहे थे मुलाकात करने के लिए। लेकिन जब बिल्कुल उन्हें यकीन हो गया कि अगर अब मैं ना गया, और हमारे जो कर्नल साहब हैं, और उनको भी जब मालूम हो गया कि अगर अब अली अमीन गंडापुर साहब को ना भेजा गया तो इमरान खान साहब अंदर से ही अनाउंस कर देंगे कि अली अमीन गंडापुर नो मोर चीफ मिनिस्टर। ये अंदर से वो ऐलान कर देंगे, इससे ज़्यादा सुबकी होगी। लिहाजा कल अली अमीन गंडापुर की एक तवील नशिस्त हुई इमरान खान साहब के साथ, 3 घंटे की, 8 बजे से 11 बजे तक। और इतनी ज़्यादा उनको मौका दिया गया अली अमीन गंडापुर को इमरान खान से मुलाकात करने का कि जो समाअत थी वो भी 3 घंटे बाद शुरू हुई, और उसके लिए जज साहब और वकला इंतज़ार करते रहे। और 3 घंटे की नशिस्त थी, वकला और जज साहब इंतज़ार करते रहे, और उन्हें बताया गया कि इमरान खान साहब बिजी हैं अली अमीन गंडापुर के साथ। लिहाजा ये कल का वाक़या है। और कल के वाक़ये के बाद हमारे पास कल पहले भी मैंने आपको ये इन्फॉर्म कर दिया था कि अली अमीन गंडापुर से जो इस्तीफ़ा लिया गया है उसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्म कर चुका हूँ ऑलरेडी, और इस पे बता भी चुका हूँ। लेकिन अब मज़ीद तफ़सीलात सामने आ चुकी हैं, और इसलिए मज़ीद उससे आगे बढ़ते हैं। और अब जो है वज़रा ने, सूबाई वज़ीरों ने इस्तीफ़ा देना शुरू कर दिया है। आज 2 वज़ीर जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं। एक हैं फ़सल तरक़ई और एक हैं आक़िबुल्ला खान, खैबर पख्तूनख्वा थे। 2 वज़ीर अली अमीन गंडापुर के काबीना के, दोनों ने इस्तीफ़ा दे दिया है। तो ये एक डेवलपमेंट आई है। उसके बाद कल अली अमीन गंडापुर ने अपनी सफाइयाँ दी बहुत ज़्यादा, लेकिन बहुत सारी सफाइयों में वो बहुत कुछ ऐसी बातें कर गए जिनका कोई वजूद नहीं था। उन्होंने सबसे ज़्यादा इल्ज़ामात जो हैं वो लगाए अलीमा खान साहिबा पे, और अलीमा खान साहिबा ने आज फिर मीडिया को बताया भी कि ये मेरी शिकायत लगा के आए हैं। और 3 उन्होंने बातें कहीं अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान साहब से कि अलीमा खान जो है वो MI से राब्ते में है, मिलिट्री इंटेलिजेंस के साथ राब्ते में है, और रावलपिंडी से यानी कि राब्ते में है, और सोशल मीडिया है वो अलीमा खान कंट्रोल करती हैं, ये उनको बताया। और तीसरा ये बताया कि अलीमा खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन बनना चाहती हैं। तो ये सूरत हाल अली अमीन गंडापुर ने कल इमरान खान साहब को बताई, इमरान खान साहब के सामने रखी। अब देखें, सवाल ये पैदा होता है कि ये अलीमा खान एक अकलौती खातून हैं, बहन हैं, तीनों बहनें ज़िम्मेदारी अदा कर रही हैं। अलीमा खान भी जेल जा चुकी हैं, डॉक्टर उज़मा भी जेल जा चुकी हैं, और पहले बुशरा बीबी ने एक्टिव हुई तो उनको जेल में डाल दिया गया, उनके खिलाफ रेफरेंस थे, उनको सज़ा सुना दी गई। अलीमा खान साहिबा के बारे में उनको गिरफ्तार किया गया और उनके खिलाफ भी मुकदमात हैं, उनके भी वारंट इशू हैं, और उनके दोनों बेटों को भी उठाया गया। और अलीमा खान हैं नौरीन साहिबा, उनकी बेटे हसान नियाजी को ऑलरेडी फौजी अदालतों से सजा दिलवाई हुई है। अब बहनें जो हैं वो आवाज़ उठा रही हैं, और इमरान खान का पैगाम, एग्जैक्ट पैगाम जो है वो बाहर आके बताती हैं अलीमा खान। और डॉक्टर उज़मा अगर भूल भाल जाएं तो डॉक्टर उज़मा बता देती हैं साथ उनको, लेकिन जो फ्रंट पे हैं अलीमा खान हैं, तो वही एक कोशिश कर रही हैं उनकी रिहाई के लिए। तो अली अमीन गंडापुर ने उन्हीं के खिलाफ ही शिकायतें लगा दी। तो क्या कहा जरा वो मैं आपको बता देता हूँ। और आज हुआ ये कि सूरत हाल, पहली बात कि आज अवामी अदालत लगाई हुई थी अडयाला जेल के बाहर, और तमाम अरकान जो हैं वो पहुंचे हुए थे। फिर एक और अली अमीन गंडापुर ने एक शिकायत लगाई कि पंजाब से कोई नहीं आया था। ये भी कहा गया कि जी जो जलसा हुआ इतवार को उसमें
पंजाब से कोई नहीं आया था, पंजाब से 500 बंदा या 50 आदमी, 500 आदमी, कोई इतना उन्होंने नंबर बताए। तो इस बात पे भी यानी उनको मुतनफ़र करने की कोशिश की। तो क्या कहा अलीमा खान साहिबा ने, पहले ज़रा अलीमा खान साहिबा को सुन लें, क्योंकि ये एक ऐसा काम है जो कि इमरान खान को जेल में है, वो पार्टी चला रहे हैं वो, और उन पे तरह-तरह की कदगने हैं, अभी उस तरफ भी आते हैं। लेकिन गंडापुर ने जो काम किया वो हैरत अंगेज़ है, क्योंकि मेरी आदत नहीं है कि किसी के पार्टी के इंटरनल जो उनका एक है आपस में पॉलिटिकल कमेटी के मामलात हैं, इंटरनल मामलात हैं, उसमें हम कमेंट्स करें, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाने, उनके काम जाने। लेकिन जब ऐसी चीज़ें जो कि कहा जा रहा था और वो दुरुस्त हो गई हैं, और इसलिए अब उनकी तरफ से पार्टी के लोग खुद आके बयान करना शुरू कर दिया उन्होंने, और आज 2 इस्तीफे भी आ गए। तो अलीमा खान साहबा ने क्या बताया, ज़रा सुनिए। जबरदस्त था कि लोग सारे पंजाब से इतने लोग आए हुए थे, क्योंकि उन्होंने कहा कि अलीमीन गंडापुर ने कहा 500 लोग आए हुए थे। मैंने कहा नहीं, की बात नहीं, हमने कहा 500 बिल्कुल नहीं थे, हजारों में लोग आए हुए थे पंजाब से, बड़ी कई मुश्किलात उठाकर वहां पहुंचे थे। तो हमने उस इंफॉर्मेशन का बताया, क्योंकि हम सड़क पे थे ना। देखें, हम अंदर भी बैठते हैं, वो जहाँ पे खवातीन बैठी थी, और हम बाहर भी सड़क पे भी तो काफी देर थे ना। तो हमने बहुत पंजाब से तो मैं बहुत खुश हुई थी। तो ये सूरत हाल है कि उन्होंने कहा कि पंजाब से सिर्फ 500 बंदा आया था। अब यह खुद पहले भी वो कर चुके हैं, अपनी जो अली अमीन गंडापुर ने खुद कंप्रोमाइज़ किया हुआ है, और अपने कंप्रोमाइज़ को वो पंजाब पे डाल देते हैं। पिछले दिनों प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उन्होंने कहा जी कि बंदा ही नहीं आया। जो 26 नवंबर को भी उन्होंने कहा जी हमारे लाखों लोग थे, पंजाब से कोई नहीं आया। और ये भी उन्होंने कहा, जबकि डेरा गाजी खां से जो आए हुए कारकुन हैं, वो भी गोली का निशाना, मैंने गोलियों से भून दिया गया, उनको शहीद हुए। एक और लाश जनूबी पंजाब से, उधर से 2 लाशें उधर गई हैं। तो ये कहना कि कोई आया नहीं था, डीजी खान तक, राजनपुर, मुजफ्फरगढ़, दूर दराज से, बहावलनगर से, बहावलपुर से लोग आए थे, और ये कह देना कि जी बिल्कुल आए नहीं थे, तो यह खुद एक ज़्यादती है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक यानी कि साबित ये करना चाह रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बस जी सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में है और कोई भी नहीं है। तो बलूचिस्तान से लोग आए थे, सलार काकड़, और हमारे दोस्त हैं तरीन, यानी कि वो खुद सलार काकड़ कई महीने जेल में रहे, और बहुत सारे और दोस्त हैं जो बलोच भाई हैं, वो बलूचिस्तान से आए थे, अंदरून बलूचिस्तान से, दूर दराज से आए थे, वो जेलों में रहे हैं, जेल काट के जेलों में 6-6 महीने रह के गए हैं। और अभी भी और बहुत सारे बलूचिस्तान से, और वो ये सारा ये कहना कि जनाब सिर्फ मैं ही मैं था, ये एक उनके झूठ जो हैं वो पकड़े जा रहे हैं। और अब मेरा ख्याल है कि फैसला हो गया है कि अली अमीन गंडापुर को बता दिया जाए। उसकी वजह है कि इनको लॉलीपॉप दिया हुआ था कि हम आपको बनाएंगे, अली अमीन को आपको वज़ीर आज़म बना देंगे, और फैसल अमीन को वज़ीर आला बना देंगे। क्योंकि फैसल अमीन कौमी असम्बली, इनके भाई जो हैं फैसल अमीन गंडापुर मोहतरम, उनको वो कौमी असम्बली की सीट उनके पास है, और अली अमीन गंडापुर के पास सूबाई सीट है। तो ये भी लॉलीपॉप इनको दिया हुआ था कि आप इस तरह करें, आप देंगे, पहले इस्तीफ़ा देगा फैसल अमीन, आप कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे, आपको हम कौमी असम्बली में पहुँचा के आपको हम वज़ीर आज़म बना देंगे, और उसके बाद आपकी सीट खाली होगी, तो आपकी सीट पे इलेक्शन लड़ेंगे फैसल अमीन, वो सूबाई सीट पे आ जाएंगे खैबर पख्तूनख्वा में, उनको हम वज़ीर आला बना देंगे। तो ये इतनी बड़ी हमाकत और इतना बड़ा लॉलीपॉप था कि कुछ तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन ज़ाहिर है जब आप इंसान भटक जाए तो फिर ऐसा होता है। उसके बाद जो शिकायतें लगाईं उसके बारे में भी जो कहा मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने क्या कहा, ज़रा सुनिए। ये 3 बातें उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा, एक क्या बात थी कि एमआई के साथ काम कर रही है, गंडापुर ने कहा एक एमआई के साथ, दूसरा का जो सारा सोशल मीडिया अली गंडापुर को कहते हैं ना, वो मैं चला रही हूँ। और तीसरी चीज क्या थी, एमआई थी,
اور یہ تھا اور کیا تھا ایک اور تھا کہ علیمہ خان ہی سنبھال لیں ہم تو کیا تھا ایک ایم آئی تھا نہیں جوتوں والی بات انہوں نے یہ بات ہے کہ علیمہ خان ہی یہ پارٹی کو سنبھال لیں ہم تو ہاں چیئرمین بننا چاہتے ہیں چیئرمین بننا چاہتے ہیں چیئرمین یاد رکھیں عمران خان پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں تو پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں عمران خان، یہ علیمہ خان نے کہا، اور ہیں بھی، حقیقت بھی یہی ہے۔ اب گنڈا پور نے اندر جا کے کل علیمہ خان کے بارے میں متنفر کیا عمران خان صاحب کو، اور 3 انہوں نے بڑے الزامات لگائے جو کہ علیمہ خان صاحب نے بتایا کہ ایک تو میں ملٹری انٹیلیجنس سے رابطے میں، اور دوسرا گنڈا پور کے خلاف جتنی بھی سوشل کمپین ہے وہ سوشل میڈیا پہ وہ میں چلاتی ہوں، یعنی کہ علیمہ خان صاحبہ، اور میں پارٹی چیئرمین بننا چاہتی ہوں۔ تو یہ معاملہ جو تھا یہ کوئی درست نہیں تھا، اس لیے ہم نے آپ کو بتا دیا تھا کہ گنڈا پور سے استعفیٰ لے لیں۔ تو عمران خان صاحب نے کل ہی وہیں انہوں نے کہا کہ آپ استعفیٰ لکھ دیں۔ کشمیر میں آج دوسرا دن تھا اور کشمیر کے عوام نے ثابت کر دیا کہ عوامی طاقت واقعی بھرپور ہے، اور پورا کشمیر آج دوسرے دن بھی بھرپور طریقے سے لاک ڈاؤن رہا، ہڑتال، سٹرائک، اور پورا کشمیر بند تھا۔ تمام انٹری پوائنٹس جو ہیں وہ بند کر دیے گئے، شاہراہوں پہ اور بازاروں پہ، مارکیٹوں پہ، سڑکوں پہ، گلیوں میں پاکستان کے کشمیری عوام کا کنٹرول تھا، اور سارا دن انہوں نے احتجاج کیا، اور جو فورس بلائی گئی تھی اسلام آباد سے، اور اسلام آباد پولیس کو بھی انہوں نے پکڑا اور انہیں عزت و احترام کے ساتھ انہوں نے کہا یہاں سے نکل جائیں آپ، اور ہمارے پہ تشدد نہ کرنا، کیونکہ یہ کام ہوا تو پھر جوابی بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا ان کو وہاں سے، اسلام آباد پولیس کو وہاں سے نکالا گیا۔ کل ایف سی نے گولی چلانے سے انکار کیا تھا، اور کل ایک کشمیری نوجوان شہید ہوا تھا اور کچھ زخمی ہوئے تھے۔ تو آج بھرپور قسم کا جی، اس سے کہیں زیادہ لوگ جو ہیں، یعنی کہ گھروں میں شاید ہی کوئی گھر میں بیٹھا ہو، کشمیر میں، آزاد کشمیر میں شاید ہی کوئی گھر میں بیٹھا ہو، سب نے اپنا اپنا حصہ ڈالا، اور اب ایک بڑے لانگ مارچ کی کشمیری عوام تیاری کر رہے ہیں، اور اس کا اعلان جو ہے وہ ہو سکتا ہے کل کر دیا جائے، اور اس کے لیے بڑے لانگ مارچ کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں جی اگلا، عمران خان صاحب پہ تو پابندی ہے، اور جنرل عاصم منیب صاحب نے لگوائی، میڈیا مالکان کو بلایا، طلب کیا، اور انہیں کہا تھا، آپ کو اس وقت کی بات بتا رہا ہوں، آج سے 2 سال پہلے کی، 2 سال سے بھی زیادہ ہو گیا، اور ان کو کہا گیا تھا کہ جناب آج کے بعد ہم عمران خان کی نہ تصویر ٹی وی پہ دیکھیں گے، نہ خبر دیکھیں گے، نہ ٹکر دیکھیں گے، نہ پروگرام میں ڈسکس ہوگا، بلکہ آپ نے نام ہی نہیں لینا۔ عمران خان کے نام لینے پر پابندی لگا دی گئی، کیا آپ نے عمران خان کو بھول جائیں، کچھ نہیں ہے۔ میڈیا مالکان نے اور میڈیا مینیجرز نے اور اینکر پرسنز نے اس ساری پابندی کو بالکل قبول کیا، اور تعویذ کی طرح اس کی قدر کی، اور اپنے گلے میں ڈال دیا، ساروں نے، تمام نے اپنے اپنے گلوں میں ڈال لیا، اور یہاں تک کہ حکومت وقت کو، یعنی کہ وزیر اعظم کو بھی اجازت نہیں، وزیر اعظم کی کابینہ کو اجازت نہیں، پولیٹیکل پارٹیز کو اجازت نہیں کہ وہ بھی عمران خان کا نام لیں۔ خبر تو بہت دور کی بات ہے، عمران خان کا نام نہیں لے سکتے، اور تصویر دکھانا بہت دور کی بات ہے، نام نہیں لے سکتے، ان کی خبر ٹکر نہیں چل سکتا۔ کیا کرتا ہے؟ بانی پی ٹی آئی نام رکھا گیا جی، بانی پی ٹی آئی آپ کہہ سکتے ہیں، بڑی مشکل سے اس کی بات کی اجازت دی گئی کہ ٹھیک ہے آپ بانی پی ٹی آئی کہہ لیں، کیونکہ وہ سوال یہ پیدا ہو گیا کہ جی اب ان کے خلاف مقدمات بھی چل رہے ہیں، اور مقدمات بھی چل رہے ہیں، سزائیں بھی سنائی جا رہی ہیں، اور یہ سارا کچھ، تو پھر ہم بتائیں کیا کریں کہ کس کے خلاف یہ سزائیں، کس کو سزا سنائی عدالت نے، کس کے خلاف یہ کیس چل رہا ہے، ہم کیا بتائیں؟ تو پھر بڑی مشکل سے اجازت ملی کہ آپ بانی پی ٹی آئی کہہ لیا کریں، اور درمیان میں پھر قاسم کے ابو اور سلمان کے ابو، تو اس سے پہ انہوں نے کہا کہ نہیں ہمارا مذاق اڑتا ہے، تو آپ بانی پی ٹی آئی کہہ لیا کریں، تو لہٰذا بانی پی ٹی آئی کی ان کو اجازت ہے۔ تو لیکن آج ہم نے دیکھا کہ یہ تو سب کچھ ہے، اور عمران خان صاحب کو پچھلے تقریباً 25 سال، 25 نہیں 27 سالوں سے، آلموسٹ 27 سالوں سے عمران خان کو کہا گیا کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے، یہ اسرائیلی ایجنٹ ہے، اور یہ ان کا لگایا ہوا پودا ہے، اور یہ فلاں ہے، بہت زیادہ ایک بالکل ایک مغلظات قسم کی کمپین لانچ کی گئی، اور لوگوں کے ذہنوں میں بھرنے کی کوشش کی گئی
لیکن آج اس وقت اسلامی جمہوریہ پاکستان میں جس کے وہ مقبول ترین لیڈر ہیں، پاکستان کے 80 سے 85% عوام، 87% عوام ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ووٹ ان کو دیا، پارٹی ان کی جیتی، اور کشمیر میں ان کی حکومت تھی، گلگت بلتستان میں ان کی حکومت تھی، پنجاب میں ان کی حکومت تھی، مرکز میں ان کی حکومت تھی، اور بلوچستان میں کولیشن تھی۔ یہ سارا کچھ تھا سوائے سندھ کے، اور اس لیڈر کو انہوں نے کہا کہ جناب یہ نہیں، اب اس کی کوئی کوریج نہیں ہے، اور ٹی وی چینلز کے پروگرام میں محدود لسٹ دی ہوئی ہے کہ آپ اس پی ٹی آئی کے بھی ان لوگوں کو بلائیں گے، کسی اور کو نہیں بلائیں گے۔ تو ان کے بارے میں کہا گیا کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے، یہ اسرائیل کا ایجنٹ ہے۔ اور اس کے بعد جبکہ رجیم چینج آپریشن سے لے کے آج تک جو بات انہوں نے 3 سال پہلے کہی تھی رجیم چینج آپریشن کے وقت، یہ جو سائفر آیا ہے، یہ جو مجھے نکال رہے ہیں، یہ انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے، یہ تسلیم کریں گے اسرائیل کو، اور اس لیے انہوں نے میری حکومت، یہ انہوں نے 3 سال پہلے بتا دیا، اور آج وہی کچھ ہو رہا ہے۔ لہٰذا وہ اکیلا جو ہے وہ جیل میں ہے، جو کہ اپوز کر رہا ہے، اور باقی سارے کے سارے موجیں کر رہے ہیں۔ نیتن یاہو اب ٹی وی پہ آ سکتا ہے۔ پاکستان کے تمام ٹیلی ویژن چینلز نے نیتن یاہو کی جو پریس کانفرنس ہے وہ تمام ٹی وی چینلز نے دکھائی لائیو، تمام ٹی وی چینلز نے لائیو دکھائی، اور بھرپور کوریج، ان کی خبریں چل رہی ہیں، ان کے پیکج بن رہے ہیں۔ نیتن یاہو نے یہ کہا، نیتن یاہو نے یہ کہا، انہوں نے یہ کہا، یہ کہا، یہ کہا، اور خبریں چل رہی ہیں، بریکنگ نیوز کے طور پہ چل رہی ہیں، ٹیمپلیٹس بن رہے ہیں، ڈبے بن رہے ہیں، بیپرز ہو رہے ہیں کہ جناب بتائیں یہ ہے۔ لیکن آپ عمران خان کی خبر نہیں چل سکتی، الزام اس پہ ہے جس کا کہا جاتا تھا، تو وہ شریف آدمی، اس کو آپ نے جیل میں ڈال دیا، اور اقتدار رجیم چینج آپریشن کیا، اقتدار ختم کیا، جیلوں میں ڈالا، بے بنیاد جھوٹے مقدمات قائم کیے، اور سینکڑوں نہیں ہزاروں مقدمات مجموعی طور پر، اور 1947 سے لے کے آج تک تمام سیاستدانوں پہ اتنے مقدمات درج نہیں ہوئے جتنے اکیلے عمران خان پہ ہو چکے ہیں۔ تو یہ ہے صورتحال، یہ ہے سچویشن۔